अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कोर्ट रिपोर्टिंग विद ज़िशान सैयद में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक बहुत बड़ा और अहम फ़ैसला जो है वो सामने आया है। आज सुबह समाअत भी हुई थी और उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट का तहरीरी फ़ैसला भी जारी कर दिया गया। जिस इदारे के ख़िलाफ़ ये तहरीरी फ़ैसला है या जिस इदारे के ख़िलाफ़ ये केस था, मेरे ख़्याल में मौजूदा दौर में पाकिस्तान में उनके साथ पंगा लेना जो है वो हर किसी के बस की बात नहीं है। लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट की चीफ़ जस्टिस अतहर मिनल्लाह की जानिब से आज एक बहुत बड़ा अहम फ़ैसला जो है वो सामने आया है और ये पाकिस्तान नेवल फॉर्म्स और सेलिंग क्लब है जो कि इस्लामाबाद के ग्रीन बेल्ट पर ये बनाए गए हैं, गैर कानूनी तौर पर ये बनाए गए थे। उसके ख़िलाफ़ एक जो बेवा खातून है उन्होंने दरख्वास्त दी थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। इस केस में ये केस पहले जो इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज है जस्टिस बाबर सत्तार, उनके पास ये केस था जब वो वकील थे, तो उनके पास ये वकील थे और उनके पास उनके जो एसोसिएट जो माविन वकील थी ज़ैनब जंजुआ इस केस में पेश होती रही है। कल गुज़श्ता रोज़ जो है इस पे फ़ैसला महफूज हो गया था और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फ़ैसला सुना दिया और अब 45 सफ़हात पर तहरीरी फ़ैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जारी कर दिया है। चीफ़ जस्टिस अतहर मिनल्लाह के 45 सफ़हात पर मुश्तमिल फ़ैसले में वाज़ेह कर दिया है कि पाकिस्तान नेवी के सेलिंग क्लब और नेवल फॉर्म्स जो है वो गैर कानूनी तौर पर भी बनाए गए हैं, इनको गिराया जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने गिराने के अहकामात जो है वो जारी कर दी, जबकि साबिक और उस वक्त के नेवल चीफ़ ज़फ़र महमूद अब्बासी के ख़िलाफ़ जो है कार्रवाई का भी हुक्म दिया है। यहाँ पे बता दूँ कि अदालत ने अपनी तहरीरी फ़ैसले में ये कहा है कि पाकिस्तान नेवी या कोई भी रियासती इदारे का नाम जो है वो रियल इस्टेट बिज़नेस के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। पाकिस्तान नेवी हेडक्वार्टर के ऑफ़िस के नाम ज़मीन का इंतकाल जो है वो भी गैर कानूनी है। वफाकी हुकूमत आइन के आर्टिकल 173 के तहत ज़मीन की मलकियत को डील करे। यहाँ पे ये भी बताया कि CDA को अहकामात जारी कर दिए कि जो नेवल फॉर्म्स की अराजी है वो अराजी जो है वो कब्ज़े में ले ले। अदालत ने ये भी बताया कि अदालती हुक्म के मुताबिक कार्रवाई करके 2 हफ़्तों में रिपोर्ट रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट को जमा कराए। जबकि अदालत ने जो 45 सफ़हात पर तहरीरी फ़ैसला है उसमें ये भी कहा है कि रावल झील किनारे नेवल सेलिंग क्लब और नेवल फॉर्म्स की जो इमारत 3 हफ़्तों के अंदर अंदर गिराई जाए। इमारत गिराने के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये जवाब जो है जमा कराएँ, लेकिन पहले उससे 3 हफ़्तों के अंदर अंदर ये जवाब जो है जो इमारतें हैं वहाँ पे वो गिराने के अहकामात जारी कर दिए। अदालत ने ये भी कहा है कि साबिक नेवल चीफ़ एडमिरल ज़फ़र महमूद अब्बासी ने गैर कानूनी इमारतों का इफ्तिताह करके हल्फ की खिलाफ वर्जी की थी। जो हल्फ एक पब्लिक ऑफिस होल्डर लेता है, जो सरकारी इदारों में आके हल्फ लेता है, उसी हल्फ की खिलाफ वर्जी साबिक नेवल चीफ़ ज़फ़र महमूद अब्बासी ने की है। अदालत ने कहा कि कानूनी जो गैर कानूनी इमारतों की तामीर और इफ्तिताह में शामिल जितनी भी अफराद है, सिर्फ नेवल चीफ़ नहीं, जितनी भी अफराद है उसके ख़िलाफ़ उनको जो फ़ौजदारी कार्रवाई है उनका सामना करे, उनके ख़िलाफ़ फ़ौजदारी कार्रवाई करे। मजाज अथॉरिटी जो है जो भी है वो यकीनी बनाए कि इन तमाम लोगों के ख़िलाफ़ फ़ौजदारी कार्रवाई करे। साबिक नेवल चीफ़ के ख़िलाफ़ मिसकंडक्ट पे भी कार्रवाई करे। जबकि जो इम्पोर्टेंट 2-3 चीज़ें हैं, अदालत ने अपनी 45 सफ़हात के तहरीरी फ़ैसले में ये कहा है कि एडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान नेवल फॉर्म्स और सेलिंग क्लब का फॉरेंसिक ऑडिट करवाए। उसके बाद जो फॉरेंसिक ऑडिट के ज़रिए कौमी ख़जाने को जो पहुँचने वाले नुकसानात है, कौमी ख़जाने के जो नुकसानात है उसका तखमीना लगाए और गैर कानूनी वेंचर जो ये चीज़ें करवाई, जिन्होंने भी ये पूरा सेटअप करवाया, गैर कानूनी ज़मीन ली, गैर कानूनी इमारतें बनाई,
ان پورے پروجیکٹ میں ملوث تمام افسران سے ریکوری کرے، جتنا بھی قومی خزانے کو نقصان ہوا ان کی ریکوری ان افسران سے کیا جائے۔ اب اس میں جو امپورٹنٹ آفیسر کا جس نے عدالت نے اس کا باقاعدہ طور پہ نام بھی لیا ہے، سابق نیول چیف ظفر محمود عباسی، ایڈمرل ظفر محمود عباسی کا نام ہے، اور ان کے ساتھ جو دیگر افسران ہوں گے ان سے ہی ریکوری کے احکامات جاری کر دیے اسلام آباد ہائی کورٹ نے۔ ساتھ ساتھ یہ بھی کہا ہے سیکرٹری کیبنٹ ڈویژن کو یہ احکامات جاری کر دیے کہ یہ جو رپورٹ ہے عدالتی حکم نامہ ہے یہ پرائم منسٹر عمران خان اور وفاقی کابینہ کے سامنے رکھے، اور جو اسلام آباد کے 1400 اسکوائر مائلز یہ جو ایریا ہے 1400 اسکوائر مائلز کا، اس پہ جہاں پہ جو کہ عدالت بارہا کہہ چکی ہے کہ یہاں پہ قانون کی حکمرانی نہیں ہے، لا ریگولیشن نہیں ہے، اور سب مافیاز اکٹھے ہو گئے یہاں پہ، جو سرکاری اداروں میں بیٹھے وہ لوگ بھی مافیاز بن کے جن کا کام ہے وہ کام تو نہیں کرے لیکن سارے ایک جو غیر قانونی کاروبار میں اور بزنسز میں مصروف ہے۔ تو عدالت نے یہاں پہ بتایا کہ 1400 اسکوائر مائلز کا جو ایریا اسلام آباد کا، اس پہ قانون کی حکمرانی یقینی بنانا جو ہے حکومت کی اولین ترجیح ہونی چاہیے، اور یہ ایک ہدایت بھی ہے کہ کرے ایسا۔ جبکہ ساتھ ساتھ ایک جو انوائرمنٹل پروٹیکشن کے بڑے تجربہ کار ہے ڈاکٹر پرویز حسن کو اس کو ایک کمیشن کا کہا گیا ہے، اور ان کو یہ کہا گیا ہے کہ سیکرٹری موسمیاتی تبدیلی اور ڈی جی جو ہے وہ انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسی کی جو معاونت کریں گے ڈاکٹر حسن پرویز کی معاونت کریں گے، وہ ان تمام چیزوں کا جو ہے نا کلائمیٹ چینج کے طور پہ بھی ان پورے ایریا کا وزٹ کریں گے اور وہ دیکھیں گے۔ جبکہ یہ بھی ساتھ ساتھ کہا ہے کہ کمیشن جو ہے وہ جب کارروائی کرے، جو رپورٹ تحریر کرے، وہ پھر اسلام آباد ہائی کورٹ میں جمع کرا دے۔ یہ 45 صفحات پہ تحریری فیصلہ ہے، عدالت نے بہت کچھ لکھا ہے، لیکن ہم نے کچھ نکات جو ہے کچھ پوائنٹس آپ کے سامنے شیئر کیے۔ کہنے کا مطلب یا آپ لوگوں کو پہنچانے کا مطلب یہ تھا کہ ایک اسلام آباد ہائی کورٹ کا ایک بہت اہم فیصلہ ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اسی کیس میں سال 2021 کے شروع میں بھی یہ احکامات جاری کیے تھے کہ نیول جو سیلنگ کلب ہے ان کو بند کیا جائے۔ اس کے بعد بند آفیشلی مطلب جو ڈاکومنٹس یہاں پہ جمع کرائے ہوتے اس میں تو کہا گیا تھا کہ ہاں سیل کیا، لیکن وہ میرے خیال میں اور جو ہم نے سنا تھا پھر اس کو پراپرلی بند نہیں کیا گیا تھا۔ تو ناظرین یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا ایک بہت اہم فیصلہ تھا۔ پاکستان کے جو بڑے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ٹکر لینا جو ہے وہ ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے، اور ہر کسی میں یہ جو جذبہ جنون ہوتا ہے وہ نہیں ہوتا۔ خیر اسلام آباد ہائی کورٹ کی چیف جسٹس اطہر من اللہ نے ایسے بہت سارے اور بھی اچھے فیصلے دیے، اور آج یہ ایک اور بھی اچھا فیصلہ پاکستان نیوی کی جانب سے غیر قانونی سرکاری زمین پہ غیر قانونی قبضے کا یہ کیس تھا جو ہائی کورٹ نے ان کے عمارتیں جو بھی تھی وہاں پہ سیلنگ کلب ہو یا نیول فارمز ان کو گرانے کے احکامات جاری کر دیے، رپورٹ جمع کرانے کا حکم کیا ہے، جبکہ ملوث لوگوں کے خلاف جو ہے کارروائی کا بھی احکامات جاری کر دیے۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید اسی قسم کے پروگرامات آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے، تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔